अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं साजिद हसन। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। जब से गैरी क्रिस्टन ने कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट जमा करवाई है उसके बाद से पीसीबी के अंदर कुछ हलचल सी होती हुई नज़र आ रही है और मोहसिन नकवी साहब जो चेयरमैन पीसीबी हैं वो टीम में होने वाली सर्जरी का अब पहली दफ़ा जो है वो मतलब समझाते हुए नज़र आए हैं और टेस्ट टीम का कप्तान कौन होगा इस बारे में भी उन्होंने बात की है। आज की इस वीडियो के अंदर आपको बताएंगे कि मोहसिन नकवी साहब ने किस तरह सर्जरी के अमल के बारे में बताया है और शान मसूद से वीडियो कॉल के ऊपर मोहसिन नकवी साहब की क्या बात हुई है। मोहसिन नकवी साहब जो है टीम में सर्जरी के बारे में इसका मतलब समझाने लगे हैं और उन्होंने जो गुफ्तगू की है उसके मुताबिक चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी का कहना है सर्जरी का मतलब किसी से ज़्यादती नहीं बल्कि निज़ाम को दुरुस्त करना है। उन्होंने कहा कि जो सर्जरी की बातें हो रही हैं कि हम किसी के साथ ज़्यादती कर देंगे या किसी को जो है वो सैक कर देंगे, जानबूझकर किसी के साथ जो है वो उसको डिग्रेड किया जाएगा, उसकी सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट के अंदर कैटेगरी को नीचे लाया जाएगा, ऐसी कोई ज़्यादती नहीं होगी। अगर किसी की सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट के अंदर तनज़ुली होगी तो वो उसकी परफॉर्मेंस और उसने जो किया है, उसने जो हरकतें की हैं, उसने जो पाकिस्तानी टीम के साथ और अपनी परफॉर्मेंस के ज़रिए पाकिस्तानी टीम को नुकसान पहुंचाया है, उसकी सज़ा उसको मिलेगी। किसी को ज़्यादती नहीं होगी कि किसी ने कुछ गलत नहीं किया और उसको गलती की सज़ा मिल जाए। ये मतलब उनका समझाने का है। चेयरमैन पीसीबी का कहना था T20 वर्ल्ड कप में टीम से जो गलतियां हुई हैं ये वाली बात जो है वो गलत उन्होंने कर दी है कि T20 टीम में टीम से जो गलतियां हुई हैं 4-5 खिलाड़ियों ने जानबूझकर गलतियां की हैं। ये तासुर जो वो देना चाह रहे हैं कि टीम से गलतियां हुई हैं, ये बिल्कुल गलत तासुर है। खिलाड़ियों ने जानबूझकर गलतियां की हैं जिसकी वजह से पाकिस्तान जो है वो इस नहज के ऊपर पहुंचा है। और ये समझने की चीज़ जो है पाकिस्तान क्रिकेट को बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि खिलाड़ियों ने और टीम ने गलतियां नहीं की हैं, कुछ खिलाड़ियों ने जानबूझकर ग्रुप बनाकर गलतियां की हैं। उन्होंने कहा है कि इनकी निशानदेही करके वो जो गलतियां हुई हैं उनकी निशानदेही करके आगे बढ़ना है ताकि पाकिस्तान की क्रिकेट को ठीक किया जा सके। उन्होंने कहा कि लोग शायद समझते हैं कि मेरे पास कोई जादू का चिराग है कि सब ठीक हो जाएगा। अभी मुझे आए हुए सिर्फ 4 माह हुए हैं, मैं जिस चीज़ को भी देखता हूं वो चीज़ बिगड़ी हुई नज़र आती है। उन्होंने कहा कि चीज़ों को दुरुस्त ट्रैक पर लाने के लिए वक्त लगता है, कोशिश कर रहे हैं कि सब कुछ वैसा हो जाए जिससे मामला जो हैं वो बेहतर हो जाएं और इसका आगाज़ जो है वो हम लोग अभी से कर रहे हैं। साथ साथ उन्होंने ये वाली बात भी की कि जो चीज़ गैरी क्रिस्टन ने कही है और जो रिपोर्ट उसने जमा करवाई है, डिसिप्लिन की पाबंदी जिस खिलाड़ी ने नहीं की है वो सर्जरी की जद के अंदर आएगा। जो खिलाड़ी अनफिट है, फिटनेस के मैयार पर पूरा नहीं उतरता, वो भी सर्जरी के उसके अंदर आएगा। और जो खिलाड़ी सियासत करता हुआ नज़र आया था, उन्होंने कहा कि मैंने आते ही टीम के अंदर मीटिंग के अंदर सबसे पहले वाली बात की थी कि कोई भी जो है वो सियासत नहीं करेगा। अब गैरी क्रिस्टन ने भी वाली बात कह दी है अपनी रिपोर्ट के अंदर और 3-4 कमेटियाँ जो बनी हुई हैं वो इस बात का जायज़ा ले रही हैं। 3 से 4 कमेटियाँ मोहसिन नकवी साहब ने बताया कि वो बनी हुई हैं और वो जायज़ा ले रही हैं कि टीम के अंदर जो है वो क्या किसी ने सियासत की है, डिसिप्लिन की किसने खिलाफ वर्जी की है, गेम प्लान के ऊपर अमल दरामद किसने नहीं किया है। और साथ साथ उन्होंने ये वाली बात भी की है कि सर्जरी का अमल जो है वो मरहलावार चलेगा और कोई भी जो बेकसूर है वो इस सर्जरी की जद के अंदर नहीं आएगा। मुझे अभी भी लगता है ये सब टोपी ड्रामा है। जब तक ये सारी चीज़ें हो नहीं जाती मुझे इस बात के ऊपर यकीन नहीं आएगा। जब तक बड़े बड़े जो खिलाड़ी हैं, जो बड़े बड़े क्या मैं उसको उनको कहूँ, जो बड़े बड़े प्लेयर हैं जिनको उनको जब तक नहीं गिराया जाएगा, जब तक आपको कभी भी यकीन नहीं कर सकते कि इस टीम के अंदर जो है वो किसी किस्म की सर्जरी हो रही है। 3 पिलर ऐसे हैं जिनको हिलाना ज़रूरी है, बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान और शाहीन शाह अफरीदी। ये अपनी जो है वो अपनी रियासत बना चुके हैं और अपने तौर पर जो है वो चलते हुए नज़र आते हैं। इससे टीम का नुकसान हो रहा है। जब तक मोहसिन नकवी साहब इन तीनों खिलाड़ियों के हवाले से किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं करेंगे मुझे ये सारी सर्जरी और ये सारा सब कुछ टोपी ड्रामा बनता लगता हुआ नज़र आता है। लेकिन उन्होंने ये वाला इशारा दे दिया है कि शान मसूद जो है वो टेस्ट टीम का कप्तान रहेगा और उसको किसी किस्म की कोई छेड़ने की ज़रूरत नहीं है। उन्होंने इशारा भी दिया है और चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी का कहना है शान मसूद से वीडियो कॉल पर बात हुई है कि कैसे टीम के अंदर बेहतरी लाई जा सकती है। वो लंदन में काउंटी क्रिकेट खेल रहे हैं इसलिए बात नहीं हो सकी, उनसे मुलाकात नहीं हो सकी। उन्होंने कहा कि शान मसूद को कप्तानी से हटाने का अभी तक कोई फैसला नहीं हुआ है। बहुत से लोग उनके बारे में बहुत मुस्बत रिपोर्ट दे रहे हैं।
شان مسعود کے بارے میں ہر کوئی جو ہے اچھی رپورٹ دے رہا ہے, کسی نے بھی غلط فیڈ بیک نہیں دیا ہے. چیئرمین پی سی بی نے کہا کہ بنگلہ دیش کے خلاف جو وینیوز ہیں, کراچی کا تو وینیو اس وقت ٹوٹنے والا ہے, ابھی تک ٹوٹا نہیں ہے, اس کو اس لیے نہیں توڑا جا رہا کہ وہاں جو ہے وہ ٹیسٹ سیریز ہونی ہے بنگلہ دیش کی, اور لاہور کا بالکل ٹوٹ چکا ہے, اس لیے وہاں ٹیسٹ سیریز کا انعقاد تو مشکل ہی ہے. پنڈی کا اسٹیڈیم اور کراچی کا اسٹیڈیم اور شاید ملتان کا اسٹیڈیم جو ہے یہاں پر یہ ٹیسٹ سیریز ہو جائے بنگلہ دیش والی. انہوں نے کہا کہ چیمپئنز ٹرافی کے حوالے سے بھارتی ٹیم سمیت تمام ٹیمیں پاکستان میچز کھیلنے کے لیے آنے والی ہیں, یہ اور دیگر باتیں انہوں نے کی تھیں, اور یہ والی ساری باتیں جو ہیں وہ اس چیز سے منسلک ہیں کہ آپریشن ہوگا, سرجری ہوگی, کیا کچھ ہوگا. محسن نقوی صاحب کو شاید اس بات کا اندازہ ہے یا نہیں ہے, ان کی باتوں سے ابھی تک کسی قسم کا کوئی تاثر نہیں مل سکا کہ ٹیم کے اندر سیاست کون کر رہا ہے اور کس کی وجہ سے ٹیم کا ماحول جو ہے وہ خراب ہوا ہے. ہر کوئی جو ہے, انہوں نے بولا ہے کہ یہ ان سب چیزوں کا تعین کرنے کے لیے کمیٹیاں بنا دی گئی ہیں. کمیٹی میں کون شامل ہے, کیا وہ بابر اعظم سے تعلقات رکھنے والے ہیں, بابر اعظم کو پسند کرنے والے ہیں, کون سی کمیٹی شاہین شاہ آفریدی کو جو ہے وہ پسند کرتی ہے, اس کے اندر اس کے پسندیدہ لوگ جو ہیں وہ شامل ہیں, کیا کچھ ہو سکتا ہے. یہ والی بات جو ہے کمیٹیوں کا ہی نہیں پتا, 3 سے 4 کمیٹی کو انہوں نے بتا دیا کون کون سی کمیٹی کیا کیا کام کر رہی ہے اور اس کے اندر کون کون شامل ہے, اس بارے میں کسی کو کچھ بھی نہیں پتا. لیکن ہم لوگ اس وقت اس پوزیشن کے اندر ہیں کہ جب تک پاکستانی ٹیم کے اندر بڑے اور ایسے فیصلے نہیں ہوں گے تب تک پاکستانی کرکٹ جو ہے وہ اپنے راہ کے اوپر نہیں آ سکتی. یہ بڑے بڑے ہاتھی جو ہیں یہ پاکستانی ٹیم کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں اور انہوں نے پاکستانی ٹیم کا نام بدنام کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. آپ ذرا سلیکشن کمیٹی کا معاملہ اٹھا لیں اور اس کے اندر جو ہے کس طرح کا پسند ناپسند کے بارے میں جو ہے وہ چیزیں گردش کریں, اور اس چیز کو حقیقت کا روپ دیتے ہوئے وہاب ریاض, محمد یوسف اور عبدالرزاق نے جو ہے وہ اپنی طرف سے جو ہے وہ کھلاڑیوں کو سلیکٹ کیا. اب بعض لوگ یہ والی بات کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ وہاب ریاض نے اپنے طور پر ٹیم کو سلیکٹ کیا تھا اور دیگر سلیکٹرز جو تھے وہ صرف نام کے سلیکٹرز تھے, ان کو کسی قسم کا جو ہے وہ کوئی اتھارٹی اور کسی قسم کا کوئی جو ہے ان کے پاس پاور نہیں تھی, جس کی وجہ سے یہ کھلاڑی جو ہیں اور یہ سلیکٹرز جو ہیں وہ اپنے طور پر اپنا انپٹ نہیں دے سکتے تھے, کسی کھلاڑی کو انکلوڈ نہیں کر سکتے تھے, ایک لکھی ہوئی ٹیم آتی تھی. تو میرا اس بارے میں جواب یہ ہے کہ اگر آپ اتنے ہی بغیر پاور کے آپ تھے اور آپ کو صرف تنخواہ مل رہی تھی, آپ کا کوئی کردار نہیں تھا, تو آپ کو فوراً ریزائن کر دینا چاہیے تھا. اب اس اسٹیج کے اوپر آ کر جب ٹیم کے اوپر ساری گالیاں پڑ رہی ہیں اور آپ لوگوں کے اوپر بھی گالیاں پڑ رہی ہیں, تو آپ یہ والا جواز پیش کر رہے ہو کہ ہمارے پاس تو کوئی پاور ہی نہیں تھی. یہ بات اس وقت کیوں نہیں کی آپ لوگوں نے جب آپ کے ساتھ ایسا ہو رہا تھا اور آپ لوگوں کو بغیر پاور کے سلیکشن کمیٹی کے اندر بٹھایا ہوا تھا, تو آپ نے اس وقت احتجاج کیوں نہیں کیا, اس وقت ریزائن کیوں نہیں کیا. اب یہ والی باتیں جو ہیں کسی بھی طرح قابل قبول نہیں ہے, کسی کی کوئی بات کے اوپر یقین نہیں کیا جائے گا, خاص طور پر ان لوگوں کی باتوں کے اوپر. اور سرجری اسی وقت ہوگی جب تک ہم سمجھیں گے کہ ٹیم کے اندر جو کلپریٹ ہے اور جو لوگ ٹیم کو جو ہے نیچے لانے کی کوشش کر رہے ہیں. ہم نے دیکھا ہے کہ بابر اعظم کی کپتانی جو ہے بالکل بکواس رہی اور محسن نقوی صاحب جو ہے اس بارے میں بھی کسی نہ کسی قسم کا کوئی فیصلہ کر چکے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے شاہین شاہ آفریدی کی ناقص پرفارمنس اور محمد رضوان کی گیم اویئرنیس نہ ہونا, یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ پاکستانی ٹیم کو لے ڈوبی ہیں. جب تک ان لوگوں کو سزائیں نہیں ملیں گی, آپ کے آنے والے دیگر کھلاڑی جو ہیں وہ بھی بگڑتے رہیں گے, برباد ہوتے رہیں گے, اور پاکستانی ٹیم جو ہے وہ کبھی بھی صحیح نہیں ہو سکے گی. اس لیے سرجری کا مطلب نہیں سمجھائیں محسن نقوی صاحب, آپ سرجری کر کے دکھائیں تاکہ پتہ چلے کہ ہاں آپ واقعی پاورفل چیئرمین ہیں اور آپ کے اندر جو ہے وہ یہ صلاحیت ہے کہ آپ جو ہے پاکستانی کرکٹ کو درست کر سکتے ہیں. ورنہ پھر یہی سمجھا جائے گا پچھلے جتنے بھی چیئرمین تھے جو منہ سے صرف بکواس کرتے تھے اور انہوں نے عملی طور پر کچھ بھی کر کے نہیں دکھایا ہے, ہم آپ کو بھی اسی طرح سمجھتے ہوئے نظر آئیں گے. ایک بہترین چانس ہے محسن نقوی صاحب کے پاس, اگر وہ ٹیم کی سرجری جو بھی ہے وہ کرتے ہیں اور ٹیم کو صحیح طور پر جو ہے وہ اس کا احتساب کرتے ہیں. غلط کام جس نے کیے ہیں اس کو سزا ملتی ہے اور جس نے غلط کام نہیں کیا ہے اس کو دوبارہ موقع ملتا ہے. فٹنس کے معیار کو بہتر کرتے ہیں, ٹیم سے سیاست کو ختم کرتے ہیں, تو پھر آپ کو مانا جائے گا کہ آپ بہترین ایڈمنسٹریٹر ہیں. ورنہ پھر آپ بھی روایتی طور پر جو ہے وہ دیگر بورڈز کے چیئرمینس کی طرح جو ہے وہ آپ بھی ہوں گے. صرف خالی خلی باتیں کرنا اور خیالی پلاؤ بنانا آپ کا کام ہوگا. سرجری کتنی جلدی ہوتی ہے اور کتنا جلدی اس کا اثر ہوتا ہے, اس بات کا تمام لوگوں کو انتظار ہے, لیکن یقین کرنے کو کوئی تیار نہیں ہے. اس یقین کو جو ہے وہ آپ ہی عملی شکل دے سکتے ہیں کہ اس کو کس طرح صحیح طریقے سے حل کیا جائے اس معاملے کو. اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا آپ کو امید ہے, آپ کو لگتا ہے کہ کسی قسم کی کوئی سرجری, اور جو محسن نقوی
नकवी साहब ने बातें की हैं उनके ऊपर अमल दरामद वो करते हुए नजर आएंगे। आप इस बारे में क्या सोचते हैं, आपकी अपनी पर्सनल राय इस बारे में क्या है जो इंतहाई अहमियत की हामिल है मेरे लिए, ज़रूर अपनी राय से आगाह कीजिएगा मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर, और बताइएगा कि आप इस तमाम सूरत हाल को कैसे देख रहे हैं। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया।